जय हिंद दोस्तों। पाकिस्तानी मीडिया आज की वीडियो में बात कर रही है पाकिस्तान की फैम पॉलिसी। पाकिस्तान की फैम पॉलिसी की वजह से आज पाकिस्तान कंगाल होने की कतार पर खड़ा है। पाकिस्तान की जीडीपी आज बांग्लादेश की जीडीपी से भी नीचे चली गई है। पाकिस्तान में ना तो लोग टैक्स भरते हैं और टैक्स की चोरी करते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज का वीडियो। जय हिंद। अगर आप बांग्लादेश को आप कहते हैं कि वो तेज़ी से डेवलप किया है, तो एक इंडिकेटर जो है वो पाकिस्तान का जो है, और उनका अगर कंपेयर करें तो उसमें इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशियो में जो फ़र्क है वो एक अस्टाउंडिंग फ़र्क है। अगर पाकिस्तान की इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशियो आप देखते हैं पिछले तकरीबन 10 साल में ये 12, 13, 14%, 15 हद है तो 15% पे तक गई है। बांग्लादेश की जो इन्वेस्टमेंट है वो 30% प्लस पे चल रही है। सो नंबर वन चीज़ ये है कि हमने इन्वेस्टमेंट को रोका हुआ है। हम इन्वेस्टमेंट के रास्ते में इतने ज़्यादा हमने हर्डल्स क्रिएट किए हुए हैं कि कोई बंदा यहाँ पे इन्वेस्ट करने जाता है तो उसको सुर्ख पीते का सामना करना पड़ता है, उसको हर किस्म की एनओसीज, अभी बात हो रही थी, वो लेनी पड़ती हैं। उसके बाद उसको हर किस्म का अदारा जो है वो टैक्स के चक्रों में भी डालता है, ब्यूरोक्रेटिक रेड टेप में डालता है, तो वो इन्वेस्टमेंट हो नहीं पाती। और पाकिस्तान की सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आप इन्वेस्टमेंट को करें, क्योंकि हमारे पास एक बहुत बड़ा ख़जाना है, ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, हमारा पानी है, हमारी ज़मीनें हैं, हमारा एग्रीकल्चर है। ये तमाम चीज़ों को इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। अभी भी अब आप देखें हमारा चाइना के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, जिसके तहत चाइना की एक दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट है, जिसमें हमें एक्सेस है कि हम वहाँ चीज़ें बेच सकते हैं, ज़ीरो ड्यूटी बेच सकते हैं, मोस्ट प्रिफर्ड नेशन के स्टेटस हमें वहाँ मिले हुए हैं। लेकिन हम उसका फ़ायदा नहीं उठा सके, क्योंकि इन्वेस्टमेंट हमें ज़रूरत है अपने मुल्क में करने की। चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट को लाने की ज़रूरत है, अपने लोग जो हैं उनको भी इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है, और पूरा इकोसिस्टम जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन का और हाई वैल्यू एडेड एग्रीकल्चर का या आईटी इंडस्ट्री का या सर्विसेज का, इसको बनाने की ज़रूरत है। हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है वो रेड टेप में माहिर है, लेकिन फैसिलिटेशन उनको नहीं आती। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा सहूलत पैदा करने के लिए ये जितने इंटरनेशनल इंडिकेटर्स हैं इसमें हमें टॉप 10 में होना चाहिए। हम बॉटम 100 में जब पहुँचे हुए हैं, हमारी पोजीशंस हैं, और हमें नज़र आ रही हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं। एक हमारी फोकस होना चाहिए, पॉलिटिकल विल होनी चाहिए, और बड़े तेज़ी से ये काम होने चाहिए। प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो इन ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस पे उन्होंने बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, तवज्जो दे रहे हैं। कंस्ट्रक्शन में डीरेगुलेशन खासी की जा रही है, दूसरे एरियाज़ में डीरेगुलेशन हो रही है, इन्वेस्टमेंट को फैसिलिटेट करने के लिए इंतज़ाम किए जा रहे हैं। होपफुली ये सारी चीज़ें जो हैं ये अपना इम्पैक्ट करना शुरू कर देंगी, और हुकूमत का जो फुटप्रिंट है इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा हो चुका है। तकरीबन आप देखें कि पूरा एनर्जी सेक्टर जो है उसको हुकूमत मैनेज करती है, और वो एक डिज़ास्टर बन चुका है, और उसमें हर किस्म की करप्शन भी हुई है, उसमें गलत मायदों पे सिग्नेचर्स हुए हैं, 30-30 साल के मायदे आपके गले में पड़े हुए हैं, और अब आपकी इंडस्ट्री जो है वो कहती है हमें सस्ती बिजली दो, और IMF कहता है कि भाई ये सस्ती बिजली अगर देंगे तो ये जो आपकी बिजली की कीमत है ये कौन अदा करेगा। तो ये बड़े मसले हैं जिन्होंने स्ट्रैंगल होल्ड एक किस्म का इकोनॉमी पे किया हुआ है। सो आई थिंक कि इसमें बड़ी एक तो जुर्रत चाहिए कि ये सारी चीज़ों को आप हर्डल्स को ख़त्म करें, नीचे लेके आएँ। ऑल्टरनेट एनर्जी जो है पाकिस्तान के लिए हाइडल, हम डैम्स बनाएं, सोलर पावर को आगे लेके आएं। ये पुराने मायदे हैं, इनको फेज आउट करें। बिल्कुल, ये IPPs तो पाकिस्तान के लिए शसब बड़ी मुश्किलात ही इन्होंने पैदा की हैं, और जितनी महंगी बिजली है, जब बांग्लादेश की बात हो रही होती है, भारत की बात हो रही थी, तो खित्ते में बांग्लादेश या श्रीलंका में जो सरमायाकारी बड़ी है, इवन पाकिस्तानी बिजनेसमैन वहाँ उठा के वो सारे के सारी अपने बिजनेस ले गए, तो वो भी एक बहुत बड़ा फैक्टर था
صرف ایک چھوٹے سے اسی وجہ سے کہ وہاں پہ آسانی ہے بزنس کرنا، وہاں پہ بجلی کی قیمت کم ہے. ہمارے جو بجلی کے کارخانے ہیں جو پاکستان میں لگے ہیں اور جو اسی قسم کے کارخانے جو بنگلہ دیش میں لگے ہیں وہ پاکستانی بجلی 60-70% زیادہ ہے. بالکل. اس کو آپ سوچ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے یہ معاہدے کیے گئے ہیں، اور اس کا اکانومی پہ ایسا ہولڈ ہے کہ وہ اکانومی سستی بجلی کیے بغیر آگے چل نہیں سکتی، اور اس کی وجہ سے آپ کا سبسڈیز کا بل اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ پھر آپ کا مالیاتی خسارے بڑھنے شروع ہو جاتے ہیں. بس یہ مسئلہ یہ جو ہے وہ رہا کہ جی ڈی پی کا معاملہ ہے، ٹیکس ہے، سرمایہ کاری ہے، بچت ہے، یہ وہ 4-5 چیزیں. اور پھر اگر ہم ایگریکلچر کی، انڈسٹریل کی، سروسز کی، ان تمام ایریاز کی بات کرتے تو وہاں وہ چیزیں بہتر ہو نہیں پائی. لیکن ایک معاملہ بڑا ٹیکس کا ہے. میں شاہد صاحب پہ کہ حکومتیں ہمیشہ سے یہ بات کر رہی ہوتی کہ جناب ٹیکس جو ہے وہ یہاں اس طرح سے، ایک تو ٹیکس پیئر کی جب ہم تعداد نکالتے ہیں تو بڑی ہی جو ہے وہ مایوس کن نظر آتی ہے، اور لیکن جو انڈائریکٹ ٹیکسز کے حالات دیکھتے ہیں تو وہ بہت ہی خوفناک قسم کے ہیں. تو یہ ٹیکس کو بہتر نہیں کیا گیا. میں نے تو اپنے تقریباً 20-25 سال سے جب زمانہ طالب علمی سے اب صحافت تک ہم نے ٹیکس کی ریفارمز کے دعوے دیکھے لیکن عملی اقدامات نہیں دیکھے. یہ کہاں ہرڈل ہے؟ ٹیکس کی ریفارمز کرنا تو قدرے آسان نہیں کام ہے جو نہیں کی جا رہی. صدیقی صاحب میرے خیال سے یہ تقریباً ناممکن ہے. میں آپ سے عرض کر دوں کہ اگر آپ 4 حکومتوں کو دیکھ لیں، موجودہ، پچھلی 2 اور فوجی حکومت، ان سب کا ایک ہی منشور تھا کہ وفاق اور صوبے ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس لگائیں گے، معیشت کو دستاویزی بنائیں گے، کالے دھن کو سفید ہونے سے روکیں گے. جتنی ٹیکس ایمنسٹی اسکیم پاکستان میں آئی ہیں اور جس کم شرح پر ٹیکس پر آئی ہیں وہ دنیا میں کہیں نہیں آئیں. اس حکومت کے دور میں 3 ٹیکس ایمنسٹی آ چکی ہیں اور ایک بدستور جاری ہے. ہم نے تو 1.5% تک چلے گئے. تو سوال تو یہ ہے کہ کیا کابینہ، کیا صوبائی کابینہ، کیا صوبائی اسمبلیاں، کیا وفاقی ہماری جو پارلیمنٹ اور ہے یہ اس چیز کے لیے تیار ہیں کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ یہ 10 نکاتی حکمت عملی میں ہے تحریری طور پر، اقتدار میں آنے کے 100 روز کے اندر ہم عدل پر انصاف پر مبنی ٹیکسوں کی پالیسی نافذ کر دیں گے. تو کیا ان کی اپنی کابینہ جن کو انہوں نے منتخب کیا اس کے لیے نہیں؟ طاقتور طبقے کھلم کھلا کہتے ہیں کہ جو حکومت اس قدم کو اٹھائے گی ہم اس کو گرا دیں گے. نمبر 1. اگر آپ یہ دیکھیں کہ ان 3 برسوں میں جو اہداف رکھے گئے تھے ٹیکسوں کی وصولی کے، اور کئی 100 ارب روپے کے ٹیکسز نئے لگائے اور 2400 ارب روپے کی شارٹ فال ٹیکسوں میں آئی ہے، اور کسی سال میں ہمارا ٹیکسوں کی وصولی کا ہدف حاصل نہیں ہوا. لیکن اگر آپ دیکھیں 2003 کے مقابلے میں 2008 میں ہماری جو ٹیکسوں کی وصولی ایف بی آر کی دگنی ہوئی، پھر ہر 5 سال کے بعد دگنی ہوتی رہی. یہ 3 سال جو گزرے ہیں اس میں یہ نظر آ رہا ہے کہ اب دگنی نہیں ہوگی. تو بڑی ناکامی جو ہوئی ہے وہ ٹیکسوں کی وصولی میں ہے، اور اس کا بوجھ جو ڈالا جا رہا ہے گا یوٹیلیٹیز کے نرخ اور انڈائریکٹ ٹیکسز اور پیٹرولیم لیوی کا 610 ارب روپے کا آپ نے ہدف رکھ لیا. تو یہ جو ٹیکسوں کی وصولی ہے یہ ایک بڑا ہے فیکٹر ہے، لیکن کوئی حکومت کر نہیں سکتی. اور اس کا میں نے آپ کو کرائٹیریا بتا دیا کہ وفاق کی کابینہ یہ پاس کر کے دکھا دے کہ جو ہم یہ اگلے جو ہے وہ سال سے یہ قانون نافذ ہوگا جو 100 دن کے اندر کرنا تھا اور یہ وصول کیا جائے گا. لیکن میرا کہنا یہ ہے کہ اس کو میں کیوں کہہ رہا ہوں ناممکن ہے، اس لیے کہ جو ٹیکس ایمنسٹی اسکیم 2019 میں آئی تھی، آپ کو یاد ہے، اس میں ایک کلوز رکھی گئی تھی کہ جو لوگ اس ٹیکس ایمنسٹی سے فائدہ نہیں اٹھائیں گے ان کو جیل بھیجا جائے گا، ان کے اثاثے ضبط کر لیے جائیں گے. پرائم منسٹر نے یہ کہا تھا کہ ان کی تفصیل بڑی حد تک ہمارے پاس ہے، جو بالکل صحیح ہے، ان کی لسٹ ہے حکومت کے پاس. اور میں نے اس لسٹ کی روشنی میں جو کام کیا ہے وہ یہ ہے کہ اگر ملکی قانون کے تحت ملک کے اندر اثاثوں پر ہاتھ ڈالا جائے جنہوں نے ایمنسٹی سے فائدہ نہیں اٹھایا تو 900 ارب روپیہ حاصل ہو. دوستو، اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا تو لائک کریں، شیئر کریں اور